बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इससे पहले ख्वाजा आसिफ कहते थे, खुर्रम दस्तगीर कहते थे कि दरअसल पीडीएम की हुकूमत या नून लीग ने हुकूमत इसलिए ली, तहरीक अदम एतमाद इसलिए की क्योंकि अहम तरीन एक तैनाती थी जिसको होना था, वो डेफिनेटली आर्मी चीफ से मुतल्लिक बताते थे। और अब जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर उस्मान डार और वगैरह और इंटरव्यूज़ के अंदर जो बयान दे रहे हैं, जो कहा जा रहा है, उसमें भी बारहा ये कहा जा रहा है कि जी दरअसल वो जो एक लॉन्ग मार्च थी ना, वो आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से थी। हालांकि ये सब बकवास है। तो अब समझ आ रही है। खुर्रम दस्तगीर, ख्वाजा आसिफ कहते थे, ये सब पता चल रहा था कि भाई था। फिर अचानक से उन्होंने कहा नहीं इतना भी सच नहीं बोलना, नहीं हम रियासत बचाने के लिए आए थे, इसलिए सियासत को कर दिया था। आज वो सारा भांडा फूट गया जी। आज वो कहते रहे परवरदिगार इनके अज़ाब से निकालेगा, तो जी अल्लाह ने उनके सामने निकाल दिया कि असल मकसद क्या था वो। और दूसरा असल मकसद तो वो भी था। दूसरा, नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट की ना मज़ीद डिटेल सामने आ गई है। और सर ये बड़ा मज़ेदार काम करने लगे हैं। ओ हो, तारीख़ में पहली बार ये काम होने लगे हैं। और सर हैरान हो जाएंगे जब मैं भी आपको तफसील बताऊँगा, लिटरली हैरान हो जाएगी। और निगरान हुकूमत की काबीना में जो 2 अफराद की तोसी हुई है, ये तो बड़ा शिलिंग रखने के प्लान में थे। बड़ी अहम तरीन शख्सियात है जी। और उनको इन्होंने रखा है छुप छुपा के, और वज़रा बना दिया गया है। और अब 9 मई के हवाले से भी स्पेशल काम एक शुरू हो गया है। ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग डिटेल्स होने वाली है जो मेरा और आपको ये इनके आगे बंद तो बांधे, कभी हमें पता तो हो कि हो क्या रहा है, तो हम सारी चीज़ें आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले जी नवाज शरीफ साहब की जो मेडिकल की डिटेल सामने आई ना, एक तो मैंने दोपहर में आपको बता दिया, उसमें कुछ और चीज़ें सामने आई। तो जब मज़ीद चीज़ें सामने आ रही है तो चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग हो रही है। उस डिटेल रिपोर्ट के आखिरी लाइन बताऊँ क्या है, मेडिकल की जो लाहौर हाईकोर्ट में जमा कराई गई है, उसमें लिखा रिक्वायर्ड फ्रीक्वेंट फॉलोअप ऑफ इन्वेस्टिगेशन बोथ इन लंदन और इन लाहौर। ये जो मेडिकल आपको दे रहे हैं ना, ये मेडिकल रिक्वायर्ड करता है कि इनको लंदन भी जाने दिया जाए, इनको लाहौर भी इलाज कराने दिया जाए, इन्वेस्टिगेशन होती रहे। समझ आई? यानी नवाज शरीफ साहब को लंदन दोबारा आना पड़ेगा, इन अल्फाज के साथ मेडिकल किया जाए। अच्छा, इस मेडिकल की हद तक इतना तो अंदाज़ा हो गया कि नवाज शरीफ लाहौर या पाकिस्तान आना चाहते हैं, उनका प्रोग्राम इतना अटल हो चुका है। मगर रिलेक्टेशन है, यकीन दहानियाँ नहीं हैं, वो गारंटीज़ पे उनको यकीन नहीं है। और हिफाजती ज़मानत के हवाले से वो मशरूत करेंगे, मतलब ये अदालत से कहेंगे कि अदालत के एहतराम में नवाज शरीफ साहब वापस आ गए जी, अपने आप को सरेंडर कर रहे हैं, मगर हिफाजती ज़मानत से देख के दीजिएगा क्योंकि इनको वापस भी जाना पड़ सकता है। ठीक है जी इनको। और ये भी अपनी तरफ से, मैंने कहा ना पहला नौयत का केस होगा क्योंकि इससे पहले हुआ नहीं। वो क्यों जाना पड़ सकता है सुन लें। मतलब अगर नवाज शरीफ साहब नाकाम हो गए पाकिस्तान में, जो उन्होंने होना है, नवाज शरीफ साहब ने जो गारंटीज़ ली हैं वो वापस हो गई जो कि होनी है। अच्छा जी, इलेक्शन ना हो सके, जो कि मैं आपको कह रहा हूँ कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में नहीं होने। अच्छा जी, कोई ट्रैप हुआ नवाज शरीफ के खिलाफ, ये मैं कुछ नहीं बता सकता। अच्छा, तो भी नवाज शरीफ के वापसी का रास्ता खुला होना चाहिए, वो लंदन वापस भाग सके। तो मेडिकल ग्राउंड की इस लाइन का मतलब ये है। अच्छा जी, हाँ इतना है कि मैंने आपको कहा कि 21 को आएंगे, मगर इनको ये यकीन नहीं है कि चीज़ें उनके हाथ में हैं या नहीं है। तो इंटरेस्टिंग चीज़ें ये सामने आई हैं जी। ठीक है जी, इनकी नीयतों का पता चला। और कैसे पता चला? शहबाज शरीफ साहब ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी ये कह दिया कि दरअसल हुआ क्या था, हमने हुकूमत ली क्यों थी। वो कहते हैं इमरान खान नैब के जो जज थे ना, वो प्रो पीटीआई लगाना चाह रहे थे। यानी नैब अदालतों के जज ऐसे लगाने चाहिए जो प्रो पीटीआई होते, ठीक है। और खसूसी अदालतें बनाई जा रही थी जिसमें ऐसे जज होते जो प्रो पीटीआई होते। अब ये शहबाज शरीफ साहब बता रहे हैं, अगर हम अदम एतमाद ना लाते तो हमें वो 10-10 साल के लिए जेल भिजवाने का प्लान रखता था। ठीक है, 10-10 साल के लिए जेल भिजवाने का प्लान था इमरान खान साहब का, इसलिए अदम एतमाद लाए। ये कोई और नहीं, ये साबिक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के सदर बता रहे हैं कि मैंने 16-17 महीने 18 महीने पहले किया क्या था 2022 में इमरान खान के साथ, और क्यों किया था। अच्छा जी, इसके साथ ही जी शहबाज शरीफ साहब पकड़े भी गए हैं, इसके साथ ही नवाज शरीफ साहब के बयानी की भी नफ़ी होगी, वो भी पकड़े गए हैं, मरीम नवाज़ भी पकड़ी गई है, पूरी नून लीग की क़यादत पकड़ी गई है। वो लोग तो कहते हैं मुल्क बचाने के लिए आए हैं, इसलिए हमने अपनी सियासत को कुर्बान कर दिया है। भाई साहब ये कह रहे हैं कि नहीं जनाब, ये हमें 10-10 साल के लिए कैद करवाना चाह रहा था, तो क्या कैद हो जाते? ये जुमला बोला उन्होंने, तो क्या भाई 10-10 साल के लिए कैद हो जाते?
اچھا پوری نون لیگ ہمیں یہ بتا رہی تھی. اور سنیں آج سچ نکلا ان کے اندر سے. تو اعتماد لانے کی ساری وجہ یہ تھی کہ اگر نہ لاتے تو جیل میں چلے جاتے. اچھا ویسے یہ ساری باتیں یہ نجی محفلوں میں کرتے تھے, میرے پاس اس بات کا بھی اندازہ ہے, مگر پبلکلی اب میں کہتا ہوں یہ پروردگار ہے نا, اصل سچ اسی نے نکالا ہے. ٹھیک ہے, اور میرا 16 مہینے سے جو جھوٹ بولا جا رہا تھا اس کا مجھے اور آپ کو اندازہ تھا, مگر بہت سے معصوموں کا نہیں تھا. آج اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے. اور اب آ کے جب نواز شریف صاحب کوئی جلسہ کریں گے, آئیں گے نواز شریف صاحب مینار پاکستان میں جب یہ بات بولیں گے نا, اس وقت کے لیے آپ نے اپنی آج کی بات کو سنبھال کے رکھنا ہے کہ ہم نے اپنی سیاست قربان کر دی ریاست پاکستان کے لیے, ہم نے پاکستان کا مستقبل بچانا تھا اس لیے آئے تھے. نہیں, انہوں نے اپنا اور اپنے بچوں کا مستقبل بچانا تھا. یہ آج خود اس بات کا اعتراف کریں. اب کوئی گارنٹی چاہیے کہ عمران خان صاحب جو کہتے تھے کہ یہ اپنے این آر او لینا چاہتے ہیں, ان کو این آر او ملا, اس این آر او کے عوض یہ اب آرمی چیف والا چیپٹر اپنا کیش کرنے کے پلان میں ہے کہ جی بیسکلی وہ اہم ترین تعیناتی تھی, بیسکلی وہ تھا. اس این آر او کے تحت اب باجوہ صاحب سے متعلق زبان ان کی بند ہے. یہ سب کچھ ساتھ ساتھ کرتے رہے, ان کی ایکسٹینشن بھی کرتے رہے باجوہ صاحب کی. یہ سب کچھ مل ملا کے چل رہا تھا کام, اور آج یہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں. تو آپ نے اس وقت نواز شریف صاحب کو یہ جواب دینا کہ نہیں بھائی, آپ کے بھیا کہتے ہیں 10 سال قید ہونی تھی, سپیڈی خصوصی عدالتیں آ رہی تھیں. ٹھیک ہے, اب ہم نے ریاست کا چورن نہیں بیچنا اور سیاست کا چورن بھی نہیں بیچنا, پلیز. آگے جی, نگران حکومت نے اعلان کر دیا جی, اور انہوں نے کیا تھا کہ ہم کابینہ کو مختصر رکھیں گے, مگر یہاں اضافہ ہو رہا ہے اور نوازنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. مطلب اس کا یہ مطلب ہے نگران حکومت لمبی ہونے والی ہے نا سر. 2-3 مہینے کے لیے کون کرتا ہے یہ سب چیزیں, کون کرتا ہے یہ چیزیں؟ تو اب تو اس سے بھی کم وقت رہ گیا, اگر وہ جنوری کی ڈیٹ آ جائے تو. نہیں, ایسا نہیں ہے نا. اور عمران خان کے دور میں طاہر جاوید صاحب تھے, امریکہ کی بڑی مشہور کاروباری شخصیت تھی, امریکی نیشنل بھی ہیں, امریکی ڈیموکریٹ پارٹی سے ان کا تعلق بھی ہے. اور عمران خان کے دور میں عمران خان کے بہت قریبی تھے, بزنس کمیونٹیز کو ایکٹیو رکھتے تھے. عمران خان کا آپ کو یاد ہے کہ جلسہ تھا نیو یارک میں, جیسے بہت بڑی پاکستانی کمیونٹی آئی تھی. جی ہاں, ان سب کو مینیج کرنے میں بھی یہی صاحب تھے. تو یہ جو صاحب ہیں طاہر جاوید صاحب, اور یہ کافی انمول ہیں اور امریکہ کی کمیونٹی میں بھی بہت ان کی بہت زیادہ سے ہے. تو انہیں پرائم منسٹر کا معاون خصوصی برائے سرمایہ کاری لگا دیا گیا, یعنی وزیر کا عہدہ ہے ان کے پاس, اور پرائم منسٹر کے نگران وزیر اعظم کے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ طاہر جاوید صاحب عمران خان صاحب کے بہت قریب تھے, اور وزیر کا عہدہ, مقاصد, عزائم کچھ بھی ہو سکتے ہیں. اللہ کرے پاکستان کے لیے سرمایہ کاری لے کے, میں اس سے خوش ہوں گا, لیکن ذرا ذہن میں رکھیے گا اس چیز کو بھی. دوسری طرف شہزادہ احسن اشرف شیخ, ان کو بھی وزیر بنا دیا گیا. تو یہ مزید کابینہ میرے خیال ہے 27-28 افراد کی ہو چکی ہے. تو انہوں نے مختصر رکھنی, 12-13 وزیروں کو سچ کرنا تھا, مگر نہیں, مختصر تب رکھتے جب مختصر عرصے کے لیے ہوتے ہیں. یہ چیز آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. دوسرا, میں نے آپ کو کہا تھا کہ بندیال صاحب کے جانے کے بعد 9 مئی کے ٹرائل تیز ہو گئے. انہوں چیزوں کو فکس کرنا ہے, اور اتنا ان واؤنڈ کا یعنی زخموں کو کھلا رکھنا نہیں ہے انہوں نے. تو 9 مئی کے ٹرائل میں تیزی آئے گی, اور یہ شروع ہو گیا جی, اور ریکارڈ مدت میں یہ ٹرائل بھی مکمل ہوں گے. اور پنجاب حکومت نے 31 کیسز, پہلے 14 کیسز کا مزید 31 کیسز جو ہے نا 9 مئی کے حوالے سے ان کا ٹرائل کرنے کا فیصلہ کیا ہے, وہ بھی جیل کے اندر, کہ ان کیسز کو جیل کے اندر ٹرائل کیا جائے گا. اور اس سے پہلے منظوریاں میں نے کہا تھا 14 کی دی تھی, 4 شیٹیں اب جمع ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور باہر کیسز چلانے نہیں جا رہی. ڈاکٹر یاسمین راشد باہر کیسے آ سکتی ہیں؟ وہ باہر آئیں گی تو میڈیا سے کوئی بات کریں گی, میڈیا سے کوئی بات کریں گی تو کوئی تصویر بھی آ سکتی ہے. تو یاسمین راشد ہو گئی, اور اس کے علاوہ اعجاز صاحب ہو گئے, اعجاز چودھری صاحب ہو گئے, اور محمود الرشید صاحب ہو گئے, اور یہ دیگر, ان کو باہر نہیں لانا. تو اب ان کا میڈیا کے سامنے پیش نہیں تھا, تو ان کو اندر ہی اندر ان کا ٹرائل کریں گے, اور بہت تیزی سے ہوگا جی. اور باقی اب سب سمجھ سکتے ہیں کہ جب میڈیا کو نہیں بتانا تو اندر کیسز ہوں گے, اندر ٹرائل ہوں گے, اندر گواہ ہوں گے, اور ایک مہینہ, اس تیزی کا مطلب ہے ایک مہینے کے اندر یہ تمام کیسز نپٹائے جانے ہیں. اور مجھے آپ کو اس کا بخوبی اندازہ ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.